औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत न्यूज़ के मौज़े सामीन, हकीकत न्यूज़ में खुश आमदीद। असद उमर ने नेशनल असम्बली में मिनी बजट अनाउंस किया और उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें ऐसी मीडिया ने उछाल दी। अच्छा किया, बुरा किया, या जो कुछ भी हुआ मुकम्मल तौर पर हम आप आपको बताएंगे और वो बजट भी सुनाएंगे जो बजट अनाउंस किया गया है। आप अब आपने फैसला करना है कि आया पीटीआई की गवर्नमेंट फेल्ड हो गई है या कि ये कितना बजट हमारे लिए बेहतर है, उन इन्वेस्टर के लिए बेहतर है, या जो बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी आम तबका है उसको कितनी सारी मदद मिलने वाली है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम अहबाब से इस बात की गुजारिश करूंगा जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप अहबाब को सबसे पहले मिल सकें। मौजूद सामीन, वफाकी हुकूमत की तरफ से मिनी बजट पेश कर दिया गया है, लेकिन इस बजट की वजह से अपोजिशन के तमाम इरादों पर पानी फिर गया है। मौजूद सामीन, जब असद उमर साहब ने नेशनल असम्बली में मिनी बजट पेश किया तो ये तकरीबन एक इस्लाहात का पैकेज समझा जा रहा है और अपोजिशन को आग लग गई है। इसमें सबसे बेहतरीन चीज़ें जो हुई हैं वो ये हैं कि जितने भी शादी हाल थे उन पर टैक्स थे उसमें कमी कर दी गई है और इसके अलावा 5 लाख तक का कर्जा जो है वो आम शहरी को मिलने का भी अब इम्कान है जो बड़े आसानी के साथ मिल सकेगा। इसके अलावा जो 1800 सीसी की गाड़ी है उससे ऊपर जितनी भी गाड़ियाँ उन पर टैक्स की कमी से बढ़ाकर उसकी शरह थोड़ी सी ज़्यादा कर दी गई है। उससे तमाम बड़े ताजरों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इसके अलावा मिनी बजट में कुछ ऐसी चीज़ें भी नेशनल असम्बली में पेश की गई हैं जिस पे देखें, नेशनल असम्बली में जिस वक्त असद उमर अपना मिनी बजट पेश कर रहे थे उस वक्त अपोजिशन की तरफ से बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, जिसमें देखें कि जिस वक्त बजट पेश किया जा रहा था उस वक्त शहबाज शरीफ ने साहिवाल वाला इंसिडेंट बीच में उठा दिया। अब देखें, जहां पे इस्लाहात का पैकेज अनाउंस किया जा रहा हो उससे पहले ही 1 महीना पहले अपोजिशन की तरफ से, मीडिया चैनल की तरफ से बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारा कहराम मचा दिया कि ये तो इतने करोड़ों का टैक्स डाल रहे हैं, ये डाल रहे हैं, वो डाल रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि 6 महीने में 2 मरतबा बजट लाया गया, जिसको असद उमर ने वाज़ह किया कि ये बजट नहीं है, ये इस्लाहात का पैकेज है और ये आम शहरी के लिए है। देखें, जिसमें असद उमर ने इस चीज़ को भी वाज़ह किया है कि हम नहीं जानते कि मजदूर तबका और मिडिल क्लास लोग जो हैं उन पे काफ़ी सारी प्रॉब्लम हो। अब मोबाइल जो $1 से लेकर $100 के दरमियान में आते हैं उस पर कोई टैक्स नहीं रखा गया। इसमें असद उमर ने इस बात को वाज़ह किया है कि जो बड़े मोबाइल हैं जो बड़े लोगों के लिए, अब देखिए ये बात तो वाज़ह है, आप अब इस बात को समझते हैं कि जो छोटे मोबाइल हैं हमेशा छोटा तबका, जो गरीब तबका है वो इस्तेमाल करता है, और जो बड़े मोबाइल होते हैं जिनकी कीमत 40,000 50,000 से लेकर 1 लाख तक है, अगर उस पर टैक्स में इजाफा किया गया है तो वो बड़े लोगों से किया गया। लाजमी बात है, जब पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की क़यादत संभाली उस वक्त बजट पाकिस्तान के पास बिल्कुल भी नहीं था, पाकिस्तान के ख़जाने खाली थे। अब देखिए, इतनी बेहतरीन पॉलिसी असद उमर की तरफ से है और तकरीबन कराची के तमाम ताजरों ने इसको सराहा और कहा है कि ये इस्लाहात का पैकेज पाकिस्तान के आने वाले कल के लिए बहुत बेहतरीन है। अब अपोजिशन पार्टी ने हमेशा घटियापन किया है और करते रहेंगे। नेशनल असम्बली में भी इसी बात पे उन्होंने आगे बढ़ाते हुए काम को यही काम किया। उन्होंने साहिवाल का मामला बीच में उठा दिया। उन्होंने कहा है कि जब साने मॉडल टाउन हुआ था तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा था कि अब शहबाज शरीफ को और राना सनाउल्लाह को देना चाहिए इस्तीफ़ा, तो अब क्यों नहीं दे रहे हैं बुज़दार साहब और इमरान खान साहब साहिवाल का मामले पे। अब देखिए, हकीकत न्यूज़ ने तो पहले ही कहा था, आप तमाम सब्सक्राइबर को जो हमारी वीडियोस को रोज़ देखते हैं उनको तो पता है कि हकीकत न्यूज़ चीख के कह रहा है कि 2019 की शुरू में पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छे पैकेज आने वाले हैं। हमें पहले ही पता था, हमने पहले ही बता दिया था कि हमारी जितनी अपोजिशन पार्टियां और जो न्यूज़ चैनल उनको सपोर्ट करते हैं, जो पैसों की दतियाँ और पैसों के बैग आने पे उनकी सपोर्ट करते हैं, वो हमेशा इसी चीज़ को गलत नज़रिए से आप आपके सामने पेश करेंगे। अब मिनी बजट इस्लाहात का पैकेज जब आया उस पर बहुत सारा कहराम मचा दिया सोशल मीडिया पे। देखें, 1 या 2 दिन अभी बजट को हुई हैं तो इन्होंने कहना शुरू कर दिया कि पीटीआई की गवर्नमेंट ना तजर्बाकार है और ये फेल हो चुके हैं। 6 महीने में 2 मरतबा पैकेज आ रहा है तो उसको असद उमर ने बिल्कुल वाज़ह कर दिया था कि ये बजट नहीं है, ये इस्लाहात का पैकेज है। ये टैक्स की कमी या टैक्स को बढ़ाकर मुख्तलिफ चीज़ों पर काफ़ी सारी अच्छी की है। शादी हाल पर जो टैक्स में कमी की है। इसके अलावा देखें, पिछले दिनों में अनाउंसमेंट हुई है कि अब जो आम तजावरात हैं उसको इंटरनेशनली बंदा इस्तेमाल नहीं कर सकता। अब नॉन फाइलर और फाइलर वाले सिस्टम को भी इन लोगों ने बड़ा ईजी कर दिया है। हकीकत न्यूज़ अब आपको जो चीज़ बताने जा रहे हैं आपको कोई न्यूज़ चैनल नहीं बताएगा। असल में मामलात क्या हैं कि पाकिस्तान में हमारी अपोजिशन पार्टी ने जब पाकिस्तान की क़यादत आने वाली थी, मतलब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की क़यादत, क्योंकि हम हकीकत न्यूज़ ये समझते हैं कि असल पाकिस्तान
پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی قیادت کے بعد بنا ہے، کیونکہ یہ نیا پاکستان ہے۔ ہم نیا پاکستان کو پاکستان کا نام اس لیے دیتے ہیں کیونکہ اس پاکستان میں ہر شہری کو پتہ ہے کہ ہم نے ظلم کے خلاف آواز اٹھانی ہے، ہم نے غلط کو غلط کہنا ہے، صحیح کو صحیح کہنا ہے۔ اس لیے حقیقت نیوز بھی وجود میں ہے، اور ہم لوگ آپ کو یہی بات کہتے ہیں کہ آپ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ ویڈیوز پہنچیں اور لوگوں کو پتہ چلے۔ اسد عمر اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب پاکستان میں ایک بہت بڑی تبدیلی لانے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے دیکھیں، اسد عمر کی جگہ پہ جو بھی وزراء کام کرتے تھے نون لیگ کے، انہوں نے جو بجٹس آپ کے سامنے رکھے ہیں وہ اناؤنسمنٹ اور ہوتی تھی، میڈیا اور دکھاتا تھا، بیچ میں معاملات اور ہوتے تھے۔ اسد عمر نے منی بجٹ اناؤنس کر کے آپ کے سامنے ایک چیز تو واضح کر دی ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ دن رات کام کر رہی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اپوزیشن پارٹیاں اور نون لیگی، جس میں آصف علی زرداری، ملک ریاض، رانا ثناء اللہ، مریم نواز، شہباز شریف، دیکھیں یہ اس قسم کے لوگ ہیں جو پاکستان کو کبھی بھی وسیع و عریض ہونا نہیں دیکھنا چاہتے۔ پاکستان میں اللہ کی رحمت آئی ہے، اور ساتھ میں منی بجٹ اناؤنس ہونے میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ مکان کے معاملے میں، گاڑیوں کے معاملے میں اب عام شہری بھی لے پائے گا۔ پہلے تو ان لوگوں نے ایک سسٹم کیا تھا کہ اس میں فائلر کو ہونا بہت ضروری ہوتا، چاہے آپ گھر لے لے ہوں، چاہے آپ گاڑی کو اپنے نام پہ کروا رہے ہوں یا خرید رہے ہوں، سب کے لیے فائلر کا سسٹم تھا۔ لیکن اب نان فائلر جو ہے وہ 13 سی تک گاڑی بھی لے پائے گا، 50 لاکھ تک کا گھر بھی خرید پائے گا جو نان فائلر ہے۔ اب نان فائلر کے بارے میں نیوز آپ کو بعد میں بتائے گا کہ فائلر اور نان فائلر کا کیا سسٹم ہے، کیونکہ بہت سارے باپ نے پہلے بھی ہمیں کہا تھا کہ آپ فائلر اور نان فائلر کے بارے میں بتائیں۔ اصل میں پاکستان میں یہی پرابلم آ رہی ہے کہ جب کوئی منی بجٹ اناؤنس ہو یا بجٹ اناؤنس ہو، اگر وہ پاکستان کے فائدے کے لیے ہو تو اپوزیشن پارٹی اس کو ہمیشہ اس طریقے سے حکومت کے مخالفین کے سامنے پیش کرتی ہیں۔ دیکھیں جس طریقے سے اس وقت شہباز شریف کام کر رہے ہیں، اسمبلی کے بیچ میں انہوں نے ایک رولا ڈال دیا جب بجٹ اناؤنس ہو رہا تھا کہ سائیوال میں یہ مسئلہ ہوا ہے، ان کو یہ دینا چاہیے، ان کو استعفیٰ دینا چاہیے، یہ ہونا چاہیے۔ تو آپ بتائیں اس سے پہلے اتنے بڑے سانحہ جب بھی ہوئی ہیں پاکستان میں 3 دن کے اندر کب اس کو حل کیا گیا؟ اگر کراچی میں معاملہ ہوتا ہے، چائنی کونسلیٹ پہ معاملہ ہوتا ہے، وہاں پہ حملہ کیا جاتا ہے، 20-30 منٹ کے اندر اس معاملے کو ختم کیا جاتا ہے، دہشت گردوں کو مار دیا جاتا ہے اور 24 گھنٹے کے اندر رپورٹ پیش کی جاتی ہے اور سارا واضح طور پہ بتا دیا جاتا ہے کہ یہ انڈیا کی طرف سے ہوا ہے، بعد میں انڈیا اس چیز کو قبول بھی کرتی ہے۔ تو دیکھیں یہ حکومت ہے، یہ نئی تبدیلی نہیں ہے تو کیا یہ نیا پاکستان ہی تو کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں حقیقت نیوز کو ہمیشہ کمنٹ کرتے ہیں کہ حقیقت نیوز چاہے اسد عمر ہو یا پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہو یا پاکستان کے فواد چودھری ہوں یا کوئی بھی پی ٹی آئی کا ایسا وزراء ہو، وہ پاکستان کے لیے کتنی اچھی پرفارمنس کر رہا ہے، تو پرفارمنس ہوتی نظر آ رہی ہے جب کوئی حکومت ہے جس نے اپنے پہلے 100 دن کی پرفارمنس آپ کے سامنے رکھی ہو، کوئی حکومت ہے جس نے 6 مہینے میں 2 بجٹ اناؤنس کیا ہو۔ یہ دوسرے بجٹ کو یہ منی بجٹ کا نام اس لیے دیا گیا ہے کہ یہ اصلاحات کا پیکج ہے، کیونکہ اس میں جو ٹیکسز کی بڑھاؤ چڑھاؤ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو لگ رہا تھا، یہ تقریباً جتنے بھی ٹیکسز کو بڑھایا گیا ہے یہ ان لوگوں کے لیے بڑھایا گیا ہے جو اچھے لوگ ہیں، جو مطلب اچھی انکم والے ہیں۔ یہ بجٹ میں ٹیکس کی کمی جو کی گئی ہے عام شہری کے لیے، اب دیکھیں فائلر ہونا بہت ضروری کر دیا گیا تھا، پہلے گھر کی خرید و فروخت کے لیے بھی اور گاڑی کے لیے بھی۔ اب عام شہری جو عام اور مڈل کلاس لوگ ہیں وہ 1300 سی تک گاڑی بھی خرید پائیں گے، نان فائلر ہوتے ہیں، اور 50 لاکھ تک کا گھر۔ پہلے یہ چیزیں جتنی بھی تھیں، ٹیکس تھے، موبائلز پہ ٹیکس تھے، چھوٹے موبائل پہ، بڑے موبائل پہ ان لوگوں نے ٹیکس لگایا، چھوٹے پہ نہیں لگایا کیونکہ عام شہری کو نقصان نہ ہو۔ جس کے پاس اللہ کا دیا ہوا لاکھوں کروڑوں ہو، اس پہ اگر 500 روپے ٹیکس ہو تو اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ تھوڑا سا صبر رکھیں، جس طریقے سے میڈیا اناؤنسمنٹ کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں کر رہا ہے، بالکل بھی یقین مت کریں۔ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پہ مکمل طور پر اپنا فوکس رکھیں، آنے والے دنوں میں ایک اور بجٹ آئے گا، اس بجٹ میں مکمل طور پر عام شہری کو پھر سپورٹ ملے گی۔ چاہے جو مرضی کر لے اپوزیشن کی پارٹی، اس چیز کو واضح کر دیا ہے ہماری پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے، چاہے وہ نواز شریف ہو، آصف علی زرداری ہو، رانا ثناء اللہ ہو، یا کہ مریم نواز کا اسپیشل سیل ہو، واٹس ایپ گروپ ہو، یا جتنے بھی نیوز چینل ہیں، کیمرہ، ہر چیز زور لگا رہے، نہیں جا پائیں گے عمران خان صاحب، اپنی حکومت پوری کریں گے 5 سال انشاءاللہ تعالی، اگلے بھی 5 سال وہ حکومت کریں گے۔ معزز امین، حقیقت نیوز ہمیشہ آپ کے سامنے ایک ہی ریکویسٹ کرتا ہے کہ حق اور سچ کو سپورٹ کریں، حقیقت نیوز کا ساتھ دیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم حق اور سچ کو نہیں سپورٹ کریں، ہمارا چینل چھوڑ کے جا سکتے ہیں، لیکن ہمارا موٹو ایک ہی ہے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ حق اور سچ کی آواز ہر شہری تک جائے۔ منی بجٹ کے بارے میں اسد عمر کا اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا، پورے پی ٹی آئی کے وزراء کا بہترین پرفارمنس، اس میں کوئی شک نہیں۔ آج کی اتنا ہی،
مودی سامعین اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، چینل نہیں سبسکرائب کیا تو سبسکرائب کر دیں، اور جاتے جاتے ہم سب کا ایک ہی نعرہ، پاکستان زندہ باد۔